बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं ज़हीर अब्बास, ईगल ग्रुप ऑफ मार्केटिंग से। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तमाम देखने और सुनने वाले दोस्तों का अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं कि आप लोग खैर वाफियत से होंगे। नाज़रीन, आज फिर आपको लिए चलूँगा किंगडम वैली की साइट के ऊपर। 4-5 पॉइंट है बेसिक। ये वो पॉइंट है जो डेवलपमेंट चार्जेस के बाद हमारे तक पहुँचे और हमने सोचा कि इसी के ऊपर एक वीडियो भी बनाई जाए, मैनेजमेंट से भी गुज़ारिशात की जाए और जो आपका फीडबैक आया है वो भी उन तक पहुंचाया जाए। देखते हैं अब क्या होता है। 3-4 चीज़ें हैं जी। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि जो डेवलपमेंट चार्जेस सोसाइटी ने लगाए हैं, उसके बाद गुलाम हुसैन शाहिद साहब जो चेयरमैन हैं किंगडम वैली के, वो सख्त गुस्से में हैं, बल्कि ये कहें कि इन एक्शन है इस वक्त। वो कैसे? सबसे पहले उन्होंने वीडियो बयान जारी किया, उसके बाद हर दूसरे दिन, कुछ तो लोग तो ये कह रहे हैं कि हर रोज, लेकिन चलेंगे हर दूसरे दिन साइट के ऊपर मौजूद होते हैं और नक्शा लेकर जितना भी स्टाफ है, शायद उन्होंने 3 साल में या 4 साल में इतना काम नहीं किया होगा जितना मेरा ख्याल है चौधरी साहब अभी, जिसको हम पंजाबी में एक चीज़ कहते हैं, वो दिया हुआ है और कहा है कि ये मुझे फौरी तौर के ऊपर डेवलपमेंट तेज़ करें, सीवरेज डाल के दें, बिजली पहुंचा के दें। कटिंग हुई है तो अभी तक ब्लैक टॉप और ये सारी चीज़ें रेडी क्यों नहीं हुई? आप उनकी वीडियो भी देख लें। और जो दोस्त या उधर होते हैं जो हमारे ज़रा वो ये कहते हैं कि चौधरी साहब इस वक्त सख्त गुस्से में है क्योंकि डेवलपमेंट चार्जेस के बाद जो रद्द अमल आया है वो बड़ा सख्त था, क्योंकि इन्होंने पोजीशन का वादा किया था और डेवलपमेंट चार्जेस लगा दिए। अच्छी बात है, गुलाम हुसैन शाहिद साहब, उनका अपना प्रोजेक्ट है, हमारा प्रोजेक्ट है, हमारे मेंबर का प्रोजेक्ट है। अगर यही स्पीड आपने कुछ 6 महीने साल पहले लगवाई होती तो यकीनन इस वक्त तक सारी चीज़ें तैयार हो जाती है। आप मेरे से बड़ा सख्त नाराज़ रहते हैं, प्लीज़ नाराज़ ना हुआ करें। आप हमारे बड़े भाई हैं, हमने अपनी ड्यूटी करनी है और यकीनन आप अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। दूसरा, डेवलपमेंट चार्जेस का फीडबैक जो आया है वो बड़ा सख्त आया है। अब वो जो पॉइंट आए हैं पहले मैं उसको ऊपर डिस्कस कर लूँगा, फिर मैनेजमेंट के पास जाऊँगा। सबसे पहले कि सोसाइटी पहले तो प्लॉट जो थी वो तैयार करती और उसके बाद हमें कहती तो हम खुशी खुशी दे देते। यानी प्लॉट आपका तैयार है और आप हमें कहते कि भाई ये आपका प्लॉट है, अपने पेमेंट करें और ये पोजीशन लें, हम दे देते। दूसरा जो आया है वो टाइम के बारे में है कि यार 3 से 6 माह में इन बॉक्स भरे पड़े हैं। सच्ची बात है, आप कमेंट सेक्शन में जाकर देखेंगे ना मेरी वीडियोस तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि भाई कुछ खुदा का खौफ करो कि 3 से 6 माह में हम लोग इंस्टॉलमेंट नहीं दे सकते। एक और आया है जी, डिस्काउंट इनको चाहिए था, ऑफर करते। उसके बाद एक और पॉइंट आया है जी, ओल्ड फाइल को मर्ज किया जाए। एक और पॉइंट है जी, फैमिली फाइल्स जो है वो एक दूसरे के अंदर मर्ज करके डेवलपमेंट चार्जेस के लिए की जाए। और एक और पॉइंट है वो है कि जुर्माना माफ किया जाए। अच्छा जी, पॉइंट सब बड़े अच्छे हैं। टाइम के बारे में हम, सच्ची बात है, मैनेजमेंट के साथ है कि आप प्लीज़ इस टाइम को इंक्रीज किया जाए। मिनिमम जो लोगों ने मांगा है ना, वो आपसे 2 साल का टाइम मांगा है। इससे पहले जो बंदा अपने डेवलपमेंट चार्जेस क्लियर करेगा आप उसको कब्जा दे देंगे, लेकिन शराइत ये है कि आप फौरी तौर के ऊपर अपने मैप को जारी करें। मैप जारी हो जाएगा, आप यकीन माने कि हमारी आधी से ज़्यादा टेंशन ख़त्म हो जाएगी, स्पेशली हमारी जो हम फेस कर रहे होते हैं और आपकी भी। आपके जो भी इशू है मैप के हवाले से, प्लीज़ उसको जितनी जल्दी पॉसिबल हो सकता है उसको आप सॉल्व करें और उसको आप जो है जारी करें ताकि लोग अपने प्लॉट पहले देखें तो सही। डेवलपमेंट चार्जेस तो फिर बाद की बात है ना। फिर टाइम उन्होंने मांगा है, टाइम 2 साल का कम अज़ कम आप दें, उससे पहले जो देगा उसको आप कब्जा दे देंगे। अच्छा, डेवलपमेंट चार्जेस आपने मुख्तलिफ रखे हैं। बड़े सबसे बड़ा फार्म हाउस के ऊपर 80,000, फिर इसी तरह 2 कनाल के ऊपर लाख, फिर उसी तरह 1 कनाल के ऊपर 1,25,000 या 30,000 का मरला। इसी तरह फिर आपने 1,90,000 रुपया 5 मरले के ऊपर। ये काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। लो कॉस्ट का हमने नारा लगाया था और उसमें जो चीज़ें आती गई हम आपके साथ शेयर करते जाएं। अब चूँकि आप लगा चुके हैं इसको, आप रिवर्स तो करने नहीं है, ये करें कि आप क्लाइंट को कोई ना कोई डिस्काउंट दें ताकि वो इजीली, जो लोग कराना चाहते हैं वो इजीली अपनी पेमेंट जो है वो कराना शुरू कर दें ताकि आहिस्ता आहिस्ता जो एक उन्होंने घर का ख्वाब देखा था वो पूरा हो जाए। ठीक है, तो ये इसके ऊपर अब मैं चूँकि वीडियो बना रहा हूँ, आप दोनों साइडों से मुझे नाराज़गी ही मिलती है, तो बहरहाल काम तो हमने करना है जैसे तैसे भी है। फिर इसके ऊपर स्पेशली रिक्वेस्ट मैं करता हूँ, बहुत स्पेशल रिक्वेस्ट है ये
غلام حسین شاہد صاحب سے اور غلام مرتضیٰ صاحب سے کہ جو فائلز ہیں اولڈ والی، جو لوگ ری سیل میں جا کے ایڈجسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، جو آپ فارم کی ایڈجسٹمنٹیں دے رہے ہیں یا کوئی آپ مرچنگ کی ایڈجسٹمنٹیں دے رہے ہیں، وہ جو کلوز فائلیں ہیں، جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں 2 قسطیں دی، 3 قسطیں دی، 4 قسطیں دی، وہ رکے، آپ اس میں ان کی جو پیمنٹ کاٹتے ہیں وہ بے شک کاٹیں، باقی کسی کو ایسی ایڈجسٹمنٹ کریں کہ وہ دوسری کسی بندے کی دوسری فائل میں قسطوں کی مد میں ڈیولپمنٹ چارجز کی مد میں وہ ایڈجسٹ ہو جائے، تاکہ جو ہمارا پرانا کلائنٹ ہے جو نہیں دے سکا، جو معاملات میں پھنسا ہوا ہے، وہ جا کر اس میں اپنی چیزوں کو ایڈجسٹ کر لیں. ٹھیک ہے، یہ بھی آپ سے اسپیشل ریکویسٹ ہے کہ اس کو اگر کریں گے تو کافی لوگ نکلنا چاہیں گے. ایک اور پوائنٹ آیا کہ فیملیز میں کافی لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، اکٹھی فائلیں لی ہوئی ہیں، جیسے میں ہوں، میرے پاس 2 فائلیں ہیں، میرے بھائی کے پاس 2 فائلیں ہیں، یا میرے پاس ہی 5 فائلیں ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ فائلیں ڈیولپمنٹ کی چارجز میں جتنی پیمنٹ ہوئی ہے اس کا جو آپ کاٹنا چاہیں، جو آپ کی پالیسی ہے اس کے مطابق کاٹ کے تو باقی اس میں ایڈجسٹ کر دیں، تاکہ وہ جو 3-4 فائلیں نہیں چلا پا رہا تو کسی ایک کو چلا کے اپنا 1 پلاٹ یا 2 پلاٹ ہو اس کو لے جائے. یہ بڑے زیادہ یہ جو ہے یہ سوال آئے ہیں، اس وقت آئے ہیں، اس وقت ریکویسٹ آئی ہیں جب آپ نے ڈیولپمنٹ چارجز لگائے ہیں. اس سے پہلے یہ چیزیں نہیں تھیں لیکن بہت کم، لیکن اب بہت زیادہ ہوئی ہیں. اس کے علاوہ آخری پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ جرمانے لگائے ہوئے ہیں آپ نے کافی زیادہ. ٹھیک ہے، میں بہت پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی، میں دیکھوں گا کہ اگر وہ مجھے مل گئی تو میں دوست کو کہوں گا اس کو ساتھ اٹیچ کرے، جس میں نے کہا تھا کہ یہ گورنمنٹ سے منظور شدہ ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے اور اس میں یہ جرمانے لگا سکتا ہے. تو بڑے لوگوں نے میرا مذاق بنایا، انہوں نے کہا کوئی DHA بنا رہا ہے، یہ کوئی بیریا ٹاؤن بنا رہا ہے، اس نے کیا کیا ہے، کیوں جرمانے لگائے گا وہ. اب وہ رزلٹ ان کے سامنے آ چکا ہے کہ ان کی فائلوں کے اوپر جرمانے کافی زیادہ لگے ہوئے ہیں. میں چودھری صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ہمارے بڑے ہیں، ظاہری بات ہے ہم آپ سے ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں، آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور بڑی چیزیں آپ سے منوا بھی لیتے ہیں، اور ابھی بھی بیہائنڈ دا کیمرہ ہم کچھ منوا رہے ہیں. سارے دوست نے ریکویسٹ کی ہے تو امید ہے کہ آپ ہمیں مایوس نہیں کریں گے. تو جرمانے کے بارے میں کوئی ایک ڈیڈ لائن دے دیں، جیسے 10 فروری ہے، آپ کی اگلی بیلٹنگ آ رہی ہے تو 10 فروری کو آپ یہ کہہ دیں کہ 10 فروری تک جو اپنی 100% پیمنٹ کرے گا، 78 کرے گا یا ڈیوز سارے کلیئر کرے گا، تو اس کے اوپر جتنے بھی جرمانے لگے ہوں گے وہ اس کو معاف کر دیا جائے گا. دیکھیں معاف اللہ بھی کر دیتا ہے، انسان تو ہے نا، انسان غلطیاں کرتا ہے. یہ ایک سمجھے کہ غلطی ہے کہ لوگوں نے پیمنٹیں نہیں کی، لوگ باتوں میں آ گئے اور کہا ہے لوگوں نے کہ بھائی ہم اس لیے نہیں کر رہے تھے، ہمیں کسی نے کہا تھا تو پاگل ہے، جا کے اتنے یار چکری ہوئی تو ڈیولپمنٹ ہی نہیں کر رہا پیا، اتنے گھر ہی نہیں بنا پیا، اتنے تے کام ہی نہیں ہو رہے، اتنے تے گیٹ نہیں بنے، اتنے تے مسجد نہیں بنی، اتنے تے سکول ہی کہیں نہیں بنے. یہ ساری چیزوں کی وجہ سے ہم یار ڈسہارٹ ہو گئے اور ہم نے قسطیں نہیں جمع کریں. لیکن اب جب پتہ چلا ہے تو اتنی قسطیں نہیں ہیں جتنا اس کے اوپر جرمانہ لگا ہوا ہے. میں اسپیشل اپنی طرف سے اور اپنی ٹیم اور اپنے کلائنٹ کی طرف سے یہ بھی مینجمنٹ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ ان کو ایک ٹائم دیں، اس میں جو لوگ کرانا چاہیں وہ اپنے کرائیں، جو نہیں کرائیں گے وہ اب ان کی ذمہ داری ہے. ہم جہاں تک کر سکتے تھے ہم نے کیا، اور آپ اگر جرمانے معاف کر دیں گے تو انشاءاللہ آپ کا بزنس اور بھی اچھا ہوگا. ہمارے پاس یہی کچھ فیڈ بیک تھے ڈسکاؤنٹ کے حوالے سے، ٹائم فریم کے حوالے سے، اولڈ فائل کی مرجنگ کے حوالے سے، فیملی فائل مرجنگ کے حوالے سے، اور جرمانے معاف کرنے کے حوالے سے. اور چودھری صاحب ان ایکشن ہیں، وہ اسی طرح ایکشن میں رہیں گے تو زیادہ مزہ آئے گا ہمیں کام کرنے میں اور ان کو کام کرانے میں. کسی اور ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گا. دعا میں یاد رکھیے. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو. خدا حافظ.